बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान अमेरिका जंग ने जहां बहुत सारे मामला दुनिया के सामने खोल कर रख दिए और ये बता दिया कि कोई सुपर पावर नहीं है, आपका जज्बा, आपका इत्मीनान और आपकी जो ताकत है वो आपकी आवाम है। ये साबित हो गया कि अमेरिका जैसी सुपर पावर, इसराइल जैसा पीछे बड़ा मुल्क और इसके साथ साथ मिडल ईस्ट के वो ममालिक जो एक सहूलतकार के तौर पर अमेरिका के साथ थे, ईरान को फ़तह नहीं कर सके। ईरान का फ़तह क्या करना था, कोई एक मकसद भी, 8 मकासद लेके निकले थे, अभी तक एक मकसद भी हासिल नहीं कर सके। उल्टा उनको अब अपने मुल्क में जवाबदेह होना पड़ा है उन अरबों डॉलर्स का जो आपने हरमज़ में डूब गए। दुनिया की मईशत जो है वो तबाह हो गई और आज भी अमरीकी इंडेक्स जो है वो निचली सतह पर ट्रेड हो रहा है। यानी इसका मतलब ये है कि वहाँ पर पैसा डूब रहा है और हालत ये है कि अमेरिका अमान जैसे मुल्क को भी धमकी लगाने पर आ गया है। जी हाँ, अब उसने कहा है कि अमान अगर ईरान के साथ किसी किस्म का आपने हरमज़ की गुज़रगाह बनाने पर मुआहदा करेगा तो वह अमान पर भी हमला कर देगा। तो किस किस पर हमला करोगे? क्या ईरान पर हमला करके आपने वो मकासद जिसके लिए ये हमला किया गया था, क्या आपने हाक जजीरे पर कब्ज़ा कर लिया, आपने हरमज़ आपके कंट्रोल में है, क्या मिसाइल प्रोग्राम जो है ईरान उससे पीछे हट गया, या उसकी एटमी क़ुव्वत जो है उसको आपने ख़त्म कर दिया? तो ये कोई एक मकसद भी आप हासिल नहीं कर सके और अब जब कुछ हासिल ना हो सका तो आपने अमान को भी धमकाना शुरू कर दिया है। तो क्या ख़ित्ते में एक नई जंग जो है उसका आगाज़ होने जा रहा है? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि मिडल ईस्ट में मौजूद तमाम ममालिक को एक बात का अदराक तो बड़ी सही तरीके से हो गया कि अमेरिका उनके लिए कुछ नहीं कर सकता है। अमेरिका अगर बचा सकता तो अमेरिका बहरीन में अपने 5th फ्लीट के जो अड्डे थे या कंट्रोल एंड कमांड सेंटर्स थे उनको बचा लेता। अमेरिका अगर बचा सकता तो अल सालम एयर बेस कुवैत बचा लेता। अमेरिका अगर बचाने को आता तो अल अदीद कतर की एयर बेस को बचा लेता। अमेरिका अगर आता तो अल सुल्तान एयर बेस सऊदी अरब में जो थी उसको बचा लेता। दुबई और मुत्तहिदा अरब अमारात, अबू धाबी के बाकी ममालिक समेत उनमें मौजूद फ़ौजी अड्डों को और अपने सफारत खानों को बचाता। इराक़ में अपनी इंस्टॉलेशंस को बचा के रखता और कुर्द इलाके में अपना फ़ौजी अड्डा खाली ना करता। अमेरिका तमाम का तमाम मिडल ईस्ट में नाकाम मुहाफ़िज़ जो है वो डिक्लेयर होने जा रहा है। और ये बैनुल अक़वामी मीडिया जो है इस बात को बड़े बढ़ा चढ़ा कर बयान भी कर रहा है कि यहाँ के मिडल ईस्ट के ममालिक में ये तासुर खुलकर सामने आ गया है कि अमेरिका ईरान को नहीं रोक पा रहा है। यानी ईरान जब चाहेगा, जहाँ चाहेगा, वहाँ अपना बैलिस्टिक मिसाइल या अपना ड्रोन जो है उसको फायर करेगा। उसका क्रूज़ मिसाइल जिस जहाज़ को चाहेगा निशाना बनाएगा और अमेरिका उससे उसका दिफा नहीं कर पाएगा। अमेरिकन जहाज़ जो है जो उसके एयरक्राफ्ट हैं वो गिराए गए हैं। उसके MQ-9 जैसे ड्रोन जिनको दुनिया का जदीद तरीन और सेटेलाइट गाइडेड ड्रोन्स कहा जाता है, स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के हामिल हैं, उनको गिरा लिया गया। और एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, दर्जनों ड्रोन्स जो हैं अब तक गिराए जा चुके हैं। और अब सूरत हाल ये है कि अमान जैसे मुल्क ने भी इसी में अमान समझी कि वो ईरान के साथ मुआहदा कर ले, क्योंकि अमेरिका उसको भी नहीं बचा पाएगा। तो ये एक ऐसी सूरत हाल थी जिसमें इस वक्त अमान के जो बादशाह हैं उन्होंने ईरान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया और कहा कि आए फैसला करते हैं कि क्यों ना हम मिलकर आपने हरमज़ पे कंट्रोल करें। और ईरान पहले से ये बात जो है ऑफ़र कर चुका था अमान को कि वो और अमान मिलकर एक रास्ता मुतय्यन कर लेते हैं। अगर अमान की तरफ से गुजरेंगे जहाज़ तो वो टैक्स वसूल करेगा और उसमें से एक हिस्सा ईरान को देगा। इसी तरह ईरानी गुजरगाह की तरफ से अगर गुजरेंगे तो ईरान उसमें से अमान को हिस्सा देगा। ये एक ऐसा मुआहदा था या अगर हो जाए तो मुआहदा हो जाए तो ये इससे दुनिया भर के तमाम ममालिक को आसानी होगी। देखें, अमेरिका यहाँ का स्टेक होल्डर नहीं है। अमेरिका का यहाँ पर एक कतरा या 1 इंच ज़मीन नहीं है। तो वो किस बल बोते पर आपने हरमज़ पर कब्ज़े की बात करता है? इसका मतलब ये है कि वो काबिज़ है, यहाँ कब्ज़ा करना चाहता है, तो क्यों कोई इस कब्ज़े को तस्लीम करेगा? और अगर करेगा तो मरेगा, क्योंकि ईरान किसी सूरत किसी ऐसे मुल्क को अब नहीं छोड़ेगा जो अमेरिका की सहूलतकारी करेगा। अमान जो है ये इसने एक अच्छा फ़ैसला किया
کہ اس نے ایران کے ساتھ مل کر آپ نے ہرمز کو کنٹرول کرنے کے لیے دنیا کو ایک طرح کا ریلیکس کرنے کے لیے کیا تھا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے الٹی دھمکی لگا دی اور یہ کہا کہ وہ عمان پر بھی چر دوڑے گا۔ اب یہ ایک نئی جنگ ہوگی، اگر وہ عمان پر حملہ کرے گا تو ایران عمان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ پہلے ایران اکیلا تھا، اب عمان بھی اس کے ساتھ خطے میں شامل ہوگا، جو کہ آبِ ہرمز کی دوسری طرف ہے۔ گو یہ ایک دھمکی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے کہ صرف اس سے پہلے ایران کو بھی اسی طرح کی دھمکیاں لگاتے رہے ہیں کہ تہذیب ختم ہو جائے گی، نام و نشان مٹا دیں گے، ایک نسل ختم ہونے کو آ رہی ہے، پتہ نہیں کیا کیا اس طرح کی بھی چیزیں کرتے رہے۔ لیکن کمزوری کا عالم یہ ہے کہ اس وقت بھی امریکن اخبارات جو ہیں یا میڈیا ہاؤسز جو ہیں پکار کر بتا رہے ہیں کہ کمزور ہو گیا بھائی، آپ کے پاس نہ میزائل سسٹمز ہیں، نہ انٹرسیپٹرز ہیں، آپ کے پاس اب وہ طاقت نہیں ہے کہ آپ ایران کو روک سکیں۔ اگر آپ ایران کو نہیں روک پا رہے ہیں تو چین اور رشیا جیسے ممالک کو کیسے روک سکیں گے؟ اور اس پر اب آپ عمان کو بھی دھمکا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو باقی 200 ممالک ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک لمحہ فکریہ ہے۔ عمان نے ہمیشہ امریکہ کا ساتھ دیا ہے، امریکہ وہاں پر اپنا فوجی اڈا رکھتا ہے، اور امریکہ ہمیشہ عمان کو استعمال کرتا رہا ہے۔ آبِ ہرمز میں ایران کے بعد اگر کوئی بڑا سٹیک ہولڈر ہے تو وہ عمان ہے۔ پہلے اس نے ایران کے ساتھ جو ہے جنگ کی، اب یہ عمان کو بھی دھمکا رہا ہے۔ تو کیا آبِ ہرمز کی جنگ جو ہے اب باقی ممالک میں داخل ہونے جا رہی ہے؟ میں تو ویسے یہ ہمیشہ بات کہتا ہوں کہ یہ ایک دہیمہ ہے۔ حدیث مبارکہ کے مطابق ایک جگہ آپ کو آگ یا دھواں کم ہوتا نظر آئے گا تو دوسری جگہ پر پھیلتا ہوا نظر آئے گا۔ اب نظر آتا ہے کہ ایران کی طرف سے معاملات جب ذرا ٹھنڈے ہونے لگے ہیں تو ڈونلڈ ٹرمپ نے عمان والا قصہ چھیڑ دیا ہے۔ اگر یہاں پر خاموشی اختیار کی جائے تو عمان اور ایران مل کر ایک ایسا راستہ آبِ ہرمز میں بنا سکتے ہیں جس پہ سیف ٹریڈ کی جا سکتی ہے۔ گو اس کا ٹیکس ضرور دینا پڑے گا، لیکن اس کے لیے پوری دنیا کو ایک قسم کی ریلیکسیشن ملے گی۔ میں نے اپنے ولاگ کے شروع میں یہ بات کہی تھی کہ امریکی اسٹاک ایکسچینج آج کے دن میں جو ہے وہ بیرش ہوئی ہے، یعنی نیچے کی طرف گئی ہے، اور یہ کافی جو ہے دھچکا ہے امریکی جو اسٹاک ایکسچینج ہے اس کو۔ جب سے عمان کو دھمکانے کی بات کی ہے اس وقت سے امریکی اسٹاک ایکسچینج جو ہے اوپر آنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ تو امریکہ کے لیے اگر یہ جنگ بھی شروع کرنا امریکہ نے کر لی تو پھر ستے حیرانے پہ، کیونکہ ایران ایک طرف سے اور عمان دوسری طرف سے امریکہ کا مقابلہ کرے گا۔ عمان شاید ایران جتنا مضبوط ملک تو نہیں ہوگا، لیکن خطے میں اس طرف والے یعنی ایران کے مغرب والے ممالک میں جو ہے عمان ایک ایسا ملک ضرور ہوگا جو پھر امریکہ کے ساتھ نہیں ہوگا۔ امریکہ کیا اس پر قبضہ کر لے گا، اور کیا مڈل ایسٹ کی باقی تمام ریاستیں جو ہیں عمان پر قبضہ ہونے دیں گی، حملہ ہونے دیں گی؟ یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑی بھول ہوگی۔ اصل میں بکھلاہٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو، کیونکہ وہ ایران پر وہ مطلوبہ نتائج جو وہ حاصل کرنا چاہتا تھا ابھی تک حاصل نہیں کر سکا، اس لیے اس نے عمان کو بھی جنگ کی دھمکی دے دی ہے۔ یہ دھمکی پر اگر عملی جامہ پہنایا گیا تو یاد رکھیے گا یہ امریکہ کا جنگ کے حوالے سے آخری اقدام ہوگا، کیونکہ اس کے بعد شاید امریکنز کو یہاں سے بھاگنے کا بھی موقع نہ ملے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہوگی کہ عمان نہیں، ایران جو ہے اس سے نپٹے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔